Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, students. This is Shazia Rahman. Today I am going to teach you passage number 3 of chapter number 2. Yesterday we had finished half of the passage number 3. Today I am going to start from the last line of page number 4. And passage number 3. About 1880, after he had been at Brookfield a decade, he began to recognize that the odds were heavily against his being able to better himself by moving elsewhere. Okay, now have a look at this line. About 1880, 1880 तकरीबन 1880 की बात है. After he had been at Brookfield a decade. Decade means a period of 10 years, 10 साल. 10 साल जब तकरीबन मिस्टर चिप्स को हो गए थे कि वो ब्रुकफील्ड में एज ए टीचर काम कर रहा था. तो 1870 में आपको पता है कि उसने ब्रुकफील्ड स्कूल को ज्वाइन किया था, और ये 1880 की बात कर रहा है राइटर कि जब तकरीबन मिस्टर चिप्स को ब्रुकफील्ड स्कूल में पढ़ाते हुए 10 साल का अरसा गुज़र चुका था. तो क्या हुआ? ही बिगैन टू रिकग्नाइज मीन्स आइडेंटिफाई. तो उसने इस बात को पहचानना शुरू कर दिया दैट द ऑड्स वर हैवीली अगेंस्ट. ऑड्स मीन्स सर्कमस्टांसेस, हालात उसके मुखालिफ हैं. स्ट्रॉन्गली, हैवीली मीन्स स्ट्रॉन्गली, ठीक है. तो हालात उसकी बहुत बुरी तरह से मुखालिफ हैं. अगेंस्ट हिज बीइंग एबल टू बेटर हिमसेल्फ. किस तरह से मुखालिफ हैं कि वो अपनी बेहतरी नहीं कर सकता. बाय मूविंग एल्सवेयर, कहीं और जाकर, किसी और जगह जॉब करके वो अपने लिए कोई बेहतरी की उम्मीद नहीं रख सकता. हालात उसके हक़ में फेवरेबल नहीं हैं. तो राइटर क्या कह रहा है कि 1880 तक वो मिस्टर चिप्स जो था वो जॉब्स के लिए डिफरेंट जगह पर अप्लाई करता रहा वाइल ही वाज डूइंग जॉब इन ब्रुकफील्ड एट दैट टाइम. तो उस जॉब के दौरान ही वो डिफरेंट स्कूल्स में जॉब के लिए अप्लाई करता रहा. लेकिन 10 साल तक जब उसको कहीं भी कोई सूटेबल जॉब ना मिली, तब उसको एहसास हुआ, इस बात को पहचानना शुरू किया कि हालात उसके कहीं भी और जगह पर जाकर जॉब करने के लिए फेवरेबल नहीं है. बट अबाउट देयर टाइम ऑल्सो, लेकिन उस वक्त तक द पॉसिबिलिटी ऑफ स्टेइंग वेयर ही वॉज बिगेन टू फील अ कंफर्टेबल नीशे इन हिज माइंड. बट अबाउट देयर टाइम, लेकिन उस वक्त तक ऐसा भी हुआ कि द पॉसिबिलिटी ऑफ स्टेइंग कि वहीं पर क़याम करने का इम्कान, वेयर ही वॉज, जहाँ पर वो था, यानी कि जिस स्कूल में वो जॉब कर रहा था, लगता था कि शायद वहीं पर उसको क़याम करना पड़ेगा, कहीं और नहीं जा सकेगा. बिगैन टू फील अ कंफर्टेबल नीशे इन हिज माइंड. तो कंफर्टेबल मीन्स कंफर्टेबल नीशे मीन्स नूक और कॉर्नर, ठीक है. नीशे, कंफर्टेबल नीशे एक तरह का शैलो शेल्फ होता है जो कि अक्सर मंदिरों में बनाया जाता है, जहाँ पर मूर्ति या कोई गुलदान वगैरह रखा जाता है, ठीक है. अ शैलो रिसेस आप उसको कह सकते हैं. मेड इन द वॉल ऑफ अ बिल्डिंग और अ टेम्पल वेयर गॉडेस और अ वास कैन बी प्लेस्ड. तो कहते हैं कि अब तक जो है ऐसा हुआ था कि जब वो 10 साल उसी स्कूल में जॉब करता रहा और उसे अंदाज़ा हो गया कि वो किसी स्कूल में शायद ना जा सके, उसको कहीं और जॉब ना मिल सके, लेकिन इतने अरसे में उसका जो जहन उसी जगह पर जहाँ पर वो था, यानी कि ब्रुकफील्ड में ही सुकून महसूस करने लगा, ठीक है. अब उसका दिल भी नहीं शायद चाहता था कि वो कहीं और जाए. एट 40 ही वॉज रूटेड, सेटल्ड एंड क्वाइट हैप्पी. 40 वर्ष की उम्र में ही वॉज रूटेड का मतलब ये है कि ही वॉज एंकर्ड यानी मुस्तकिम. वो वहीं पर मुस्तकिम हो चुका था, वहीं पर स्टेबल हो चुका था. सेटल्ड का मतलब हो जाएगा इस्टेब्लिश्ड एंड क्वाइट हैप्पी. सिर्फ यही नहीं कि वहाँ पर वो स्टेबल हो गया, इस्टेब्लिश हो गया, बल्कि वहाँ पर खुशी भी महसूस करने लगा था, और वो ब्रुकफील्ड में ही अपने आप को इस्टेब्लिश और हैप्पी फील कर रहा था. एट 50 ही वॉज द डोन ऑफ द स्टाफ. और जब उसकी उम्र 50 वर्ष की हुई तो वो स्कूल का एक सीनियर टीचर बन चुका था. डोन मीन्स सीनियर मेंबर, ठीक है. तो वो सारी सी बात है 50 साल का हो चुका था, उसको यहाँ पर काम करते काफ़ी अर्सा हो चुका था, तो स्कूल का एक सीनियर टीचर था.
and being a senior teacher he was respected a lot over there. At 60, under a new and youthful head, he was a Brookfield. At 60, जब उसकी उम्र 60 वर्ष की हुई, अंडर अ न्यू एंड यूथफुल हेड, तो उसके स्कूल में एक नया और यंग हेड आया, तो ही वॉज ब्रुकफील्ड। तो वो समझे कि वो अपनी ज़ात में एक इदारा बन चुका था, वो अपनी ज़ात में एक ब्रुकफील्ड बन चुका था। यानी वो ब्रुकफील्ड स्कूल की तमाम तर हिस्ट्री से, उसकी ट्रेडिशन से, उसके कल्चर से, उसके एजुकेशन सिस्टम से, हर चीज़ से पूरी तरह से वाकिफ़ हो चुका था। द गेस्ट ऑफ ऑनर एट ओल्ड ब्रुकफील्डियन डिनर्स, और 60 साल की उम्र में उसको जो है ओल्ड ब्रुकफील्डियन डिनर्स के अंदर गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पर इनवाइट किया जाता था। इस कदर उसको रिस्पेक्ट दी जाती थी कि उसको जो डिनर्स होते थे, ब्रुकफील्डियन डिनर्स, यानी कि ब्रुकफील्ड स्कूल में जो रात के खाने की दावतें की जाती थी, जहाँ पर अक्सर बोर्डिंग स्कूल्स में एक कल्चर होता है कि वहाँ पर जो डिनर्स या लंच वगैरह दिए जाते हैं, तो कहते हैं कि ओल्ड ब्रुकफील्डियन डिनर्स में वो जो है एज अ चीफ गेस्ट उसको इनवाइट किया जाता था। द कोर्ट ऑफ अपील इन ऑल मैटर्स, और तमाम मामलात में इसकी बात की, उसकी राय की बहुत ज़्यादा अहमियत थी। अफेक्टिंग ब्रुकफील्ड हिस्ट्री एंड ट्रेडिशंस, और वो कौन से मामलात हैं? अफेक्टिंग मीन्स इन्फ्लुएंसिंग, असर अंदाज कर रहे होते हैं जो ब्रुकफील्ड हिस्ट्री को, हिस्ट्री मीन्स तारीख़, एंड ट्रेडिशंस, और इसकी रवायात को। तो ये क्या था कि वो तकरीबन आप कह सकते हैं अपनी ज़ात में एक इदारा बन चुका था 60 ईयर्स की एज में, और गेस्ट ऑफ ऑनर भी था, कोर्ट ऑफ अपील भी था। इसके साथ साथ वो तमाम मामलात में इसकी राय की इतनी ज़्यादा अहमियत थी जो कि ब्रुकफील्ड की तारीख़ और उसकी रवायात के ऊपर असरअंदाज हो रहे होते थे। एंड इन 1913, और 1913 में, व्हेन ही टर्न्ड 65, जब उसकी उम्र कितनी हो गई? 65 वर्ष की हो गई, ही रिटायर्ड। तो वो वहाँ पर 65 वर्ष की उम्र में रिटायरमेंट दी जाती थी। कहते हैं जब 65 वर्ष की उसकी उम्र हो गई तो वो रिटायर हो गया। वॉज प्रेजेंटेड विद अ चेक एंड अ राइटिंग डेस्क एंड अ क्लॉक, और फिर उसको वॉज प्रेजेंटेड, उसको तोहफे में दी गई। विद अ चेक, क्या उसको तोहफे में दिया गया? चेक दिया गया। एंड अ राइटिंग डेस्क, और एक राइटिंग डेस्क था। एंड अ क्लॉक, और एक क्लॉक था। एंड वेंट अक्रॉस द रोड टू लिव एट मिसेस विकेट्स। तो ज़ाहिर है वो रिटायर हो चुका था, उसको स्कूल की रेजिडेंस छोड़नी पड़ी, और वो मिसेस विकेट के घर में, जो कि सड़क के उस पार वाक़या था, रहने के लिए चला गया। यानी स्कूल की रेजिडेंसी छोड़कर वो मिसेस विकेट के घर में, जो कि सड़क के पार वाक़या था, वहाँ रहने के लिए चला गया। A decent career decently closed. Decent means a nice. Career means professional life. अब ज़ाहिर वो रिटायर हो चुका है, उसकी प्रोफेशनल लाइफ ख़त्म हो गई, तो उसकी जो प्रोफेशनल, वो ख़ुद भी डिसेंट था और उसकी प्रोफेशनल लाइफ भी बहुत ही डिसेंटली जो है वो क्लोज़ हुई। 3 cheers for old chips. 3 cheers. Cheers means clapping. उसके लिए clapping का अनाउंस किया गया। It was a traditional style to appreciate somebody's services. किसी इंसान की खिदमत को अप्रिशिएट करने के लिए, एडमायर करने के लिए अपलॉज किए जाते हैं, तालियां बजाई जाती हैं। तो उसके लिए भी अनाउंस किया गया कि इसके लिए तालियां बजाई जाएँ, तालियां बजाकर इसकी खिदमत को ख़राज तहसीन पेश किया जाए। दे ऑल शाउटेड, वो सब चिल्लाए। कब की बात है कि कब उसके एजाज़ में तालियां बजाई गई और कब उसको ये सब दिया गया, चेक और राइटिंग डेस्क और क्लॉक। ये था एट द अप्रोरियस एंड ऑफ टर्म डिनर। तो एंड ऑफ टर्म, अप्रोरियस का मतलब होता है नॉइज़ी, जहाँ पर बहुत शोर शराबा होता है, हल्ला गुल्ला होता है। कहते हैं बहुत ही शोर शराबा, हल्ले गुल्ले वाला मौका था। वो कौन सा मौका था? एंड ऑफ टर्म डिनर। टर्म के एंड में एक डिनर का अरेंज किया जाता है। कोई भी बोर्डिंग स्कूल जो होता है, जहाँ पर जब एक टर्म क्लोज़ होती है, ख़त्म होती है, टर्मिनेट होती है, तो उसके बाद जो है एक डिनर दिया जाता है जिसमें स्कूल के मेंबर्स या हो सकते कि बच्चों को भी पार्टिसिपेट करवाया जाए। तो कहते हैं कि उस मौके के ऊपर जब एंड ऑफ टर्म डिनर दिया जा रहा था, तो उसके एजाज़ में जो है वो तालियां भी बजवाई गई। 3 cheers indeed. कितनी तालियां? 3 बार तालियां indeed, दर हकीकत। बट देयर वॉज मोर टू कम। तो ठीक है कि उसकी शान में डिनर दिया गया
اور اس کے علاوہ اس کی شان میں تالیاں بھی بجوائے گی. لیکن کچھ اور بھی تھا. دیر واز مور ٹو کم، جو کہ ابھی آنا تھا، جو کہ ابھی ہونا تھا. وہ کیا تھا جو کہ ابھی ہونا تھا؟ این انگیسڈ ایپیلوگ. انگیسڈ مینس انپریڈکٹیڈ، جس کی کسی کو امید نہیں تھی کہ کیا ہوگا. ٹھیک ہے، انگیسڈ جس کے بارے میں کوئی گیس نہیں کر سکا، کوئی قیاس رائے نہیں لگا سکا. ایپیلوگ، ایپیلوگ مینس اینڈنگ اسپیچ. پرانے انگلش کے پلیز میں یہ ہوتا تھا کہ پلے کے اینڈ میں ایک ایکٹر جو ہے ایک چھوٹی سی اسپیچ یا پوئم ریسائٹ کیا کرتا تھا، یا اسپیچ ڈیلیور کرتا تھا، یہ پوئم. تو اب یہ ہے کہ ڈنر ہو گیا اور اینڈ میں جو ہے وہ ایک اسپیچ ہونی ہے. ایپیلوگ مینس اینڈنگ اسپیچ. تو یہ اینڈنگ اسپیچ جو ہے وہ کون ڈیلیور کرے گا؟ مسٹر چپس ڈیلیور کرے گا، اور کسی کو بھی نہیں پتہ تھا کہ وہ اس موقع پر تقریر کرے گا. این اینکور پلیڈ ٹو آر ٹریجک آڈینس. اینکر مینس when audience request an actor سے کہہ لیں یا a poet to repeat his words. کوئی اچھا شعر سناتا ہے، کوئی ورڈ سناتا ہے تو اسے کہا جاتا ہے مکرر ارشاد، یہ دوبارہ بتائیں پلیز. اور جب اس نے اسپیچ پڑھی تو اینکر played to a tragic audience. تو یہ سب نے کیا پلے کیا، کیا فرمائش کی؟ ٹریجک آڈینس جو تھی، اس ٹریجک سے مراد ہے سوروفل. آڈینس آن لوکرز یا اسپیکٹیٹرز. ٹھیک ہے، تو وہاں پر جو حاضرین تھے یا سامعین تھے وہ دکھی سامعین تھے. یعنی وہ اس کی اسپیچ ہی کچھ اس قسم کی تھی مسٹر چپس کی، جو کہ جس نے آڈینس کو بہت دکھی کر دیا. اور انہوں نے کیا الفاظ کہے؟ اینکر پلیز ریپیٹ، کہ دوبارہ کہیے مسٹر چپس، آپ کیا کہہ رہے ہیں. تو اتنی اچھی زبردست قسم کی اسپیچ تھی کہ سب لوگ اس کو دوبارہ سننے کی فرمائش کر رہے تھے. اوکے گرلس، تھینک یو سو مچ. دیٹس آل اباؤٹ دس چیپٹر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گڈ مارننگ اسٹوڈینٹس. ناؤ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈسکس دا امپورٹنٹ کوسچنس relevant to passage number 3, chapter number 2 of Goodbye Mr. Chips. The first question is, what were Mr. Chips' feelings after he had served Brookfield for 10 years? یعنی کہ جب مسٹر چپس کو بروک فیلڈ میں سرو کرتے ہوئے 10 برس گزر گئے تھے تو اس کی کیا فیلنگس تھی، کیا خواہشات تھیں؟ Yes, after serving Brookfield for 10 years, Chips came to know that he could not go anywhere because the circumstances were not suitable for him for being able to be better off himself. So he got satisfied with his present position. This gave him peace of mind. یعنی جب چپس کو بروک فیلڈ میں ایز اے ٹیچر سرو کرتے ہوئے 10 برس گزر گئے تو اس وقت اس کو احساس ہو گیا کہ حالات اس کے لیے فیوریبل نہیں ہیں کہ وہ یہاں سے کہیں اور جا کر اپنے لیے بہتری کی امید کرے. لہٰذا وہ اپنے پریزنٹ اسٹیٹس سے یا پریزنٹ پوزیشن سے ہی سیٹسفائیڈ ہو گیا. اور اس بات نے کہ اس نے اب یہیں رہنا ہے، یہیں پڑھانا ہے اور یہیں جاب کرنی ہے، تو اس بات نے اس کو پیس آف مائنڈ پرووائڈ کیا. ٹھیک ہے، جو پہلے اس کے ذہن میں ایک بے چینی تھی کہ اس کو کچھ اچھا کرنا چاہیے، کہیں اور جانا چاہیے، وہ بے چینی ختم ہو گئی اور اب وہ یہیں پر سیٹسفائیڈ ہو کر جاب کرنے لگا. So listen to its answer once again. کہ after serving Brookfield for 10 years, Chips came to know that he could not go anywhere. Circumstances were not suitable for him to go anywhere. So he got satisfied with his present position. This gave him a peace of mind. Next question is, trace out the similarities between Chips and Brookfield. بک فیلڈ اور چپس میں کیا سملیرٹیز تھی، کیا چیزیں کامن تھیں؟ جی، there were many similarities, or you can say there were many things in common between Mr. Chips and Brookfield. It seemed that both of them were perhaps made for each other. Both were not very brilliant apparently, but at heart both of them were gracious, full of love and respect. ٹھیک ہے، تو یہ 2 سملیرٹیز ہم نے اس پیسیج میں پڑھی ہیں. ایک تو یہ تھا کہ دونوں ہی زیادہ بریلینٹ نہیں تھے. چپس بھی، اس کی ڈگری بھی انایڈیکیٹ تھی، ہی ہیڈ ناٹ اے ویری گڈ ڈگری. اور اسی طرح سے جو بروک فیلڈ اسکول تھا دیٹ واز ناٹ آف اے ویری گڈ اسٹیٹس.
ٹھیک ہے. اور وہ بھی سیکنڈ رینک کا اسکول تھا. مسٹر چپس کی ڈگری بھی زیادہ اچھی نہیں تھی. دونوں ہی جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی اکیڈیمکلی بہت اچھے نہیں تھے, بریلینٹ نہیں تھے, لیکن دونوں رسپیکٹیبل تھے, گریشیس تھے, کائنڈ تھے اور محبت سے بھرپور تھے. یعنی مس چپس جو ہے وہ بھی دلی طور پر اپنے بچوں سے, اپنے اسٹوڈنٹ سے بہت لو کرتا تھا. اور بروک فیلڈ بھی ایک ایسا ہی اسکول تھا جس سے واقعتاً میں رسپیکٹ اور آنر دینے کے ساتھ ساتھ جس کو لو بھی کیا جا سکے. تو ان کی جو چیزیں کامن تھی, ایک تو ان کی ویکنیس تھی کہ بوتھ آف دیم ور ناٹ بریلینٹ اپیرنٹلی, بٹ ایٹ ہارٹ بوتھ ور گریشیس, فل آف لو اینڈ رسپیکٹیبل. نیکسٹ کوشچن از دیئر, وٹ ور چپس تھاٹس وین ہی جوائنڈ بروک فیلڈ. جب چپس بروک فیلڈ میں آیا تو اس کی کیا سوچی تھی, کیا خواہشات تھی. وین ہی کیم ٹو بروک فیلڈ ہی ڈڈ ناٹ وانٹ ٹو اسٹے اوور دیئر فار اے لانگ ٹائم. He wanted to move at a better school as a headmaster, or at least as a senior school teacher. ٹھیک ہے, تو اس کی کیا خواہشات تھیں کہ وہ زیادہ دیر تک, وہ اس کا یہ پروگرام نہیں تھا کہ وہ ساری زندگی بروک فیلڈ میں ہی کام کرتا رہے گا, بلکہ اس کا خیال تھا کہ وہ جلد ہی یہاں سے چلا جائے گا اپنی بہتری کی خاطر کہیں اچھے اسکول میں اس کو ایز اے ہیڈ ماسٹر یا پھر ایز اے سینئر ٹیچر اس کو جاب مل جائے گی. نیکسٹ امپورٹنٹ کوشچن از, وٹ واز ٹپس اٹینمنٹ ایٹ بروک فیلڈ ود دا پیسیج آف ٹائم. تو بروک فیلڈ کو ود دا پیسیج آف ٹائم کیا چیز وہاں پر حاصل ہوئی. ایٹ دا ایج آف 40 چپس واز روٹیڈ ڈیپلی ان بروک فیلڈ. جب وہ 40 برس کا ہوا تو وہ بروک فیلڈ میں بہت اچھی طرح سے اسٹیبلش ہو چکا تھا, اینڈ واز کوائٹ ہیپی, اور بہت خوش بھی تھا. ایٹ 50 ہی واز دا سینئر موسٹ ممبر آف دا اسٹاف اینڈ واز آفیشلی ریکگنائزڈ. ٹھیک ہے, جب 40 برس کا ہوا تو وہ اسکول میں ڈیپلی روٹیڈ تھا, اینڈ ہی واز کوائٹ ہیپی ود ہز اسٹیٹس. اور 50 برس کی عمر میں اوبویسلی وہ اسکول کا ایک سینئر ممبر تھا, اسکول ممبر, سینئر ٹیچر, اینڈ ہی واز رسپیکٹڈ اوور دیئر اے لاٹ. ٹھیک ہے, تو یہ اس کی اٹینمنٹ تھی, اس کی اچیومنٹ تھی بروک فیلڈ میں, کہ وہ بغیر کہیں گئے اس نے اپنے آپ کو بروک فیلڈ میں ہی سیٹ کیا, وہاں پر ایڈجسٹ کیا اور سیٹل ہو گیا. سیٹل ہونے کے بعد ظاہر سی بات ہے ود دا پیسیج آف ٹائم ہی بیکیم اے سینئر ٹیچر اوور دیئر, اینڈ ہی گاٹ آفیشیل ریکگنیشن اوور دیئر. Next important question is, what was Chip's status at Brookfield as the senior most member. جب اسکول میں چپس جو ہے سینئر موسٹ ممبر بن گیا تو تب اس کی کیا اچیومنٹ تھی, کیا اسٹیٹس تھا. ایز دا سینئر موسٹ ممبر آف دا اسٹاف ہی ہمسیلف واز Brookfield. جب وہ سینئر ممبر بن گیا, ڈوین تھا وہاں پر, تو وہ خود اپنی ذات میں ایک ادارہ تھا, Brookfield تھا. He was the guest of honor at all Brookfieldian dinners, the court of appeal in all matters. At the age of 65, he retired in the most honorable way. یہ جب وہ سینئر ممبر تھا, almost 60 years کا, تو ایک سینئر ممبر کی حیثیت سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنی ذات میں ایک ادارے کی حیثیت رکھتا تھا. وہ بروک فیلڈ کے انس اینڈ آؤٹس کو بہت اچھے سے جانتا تھا, اس کی ٹریڈیشن, کلچر, اس کی اسٹیٹس, ہر لحاظ سے وہ اس سے واقف تھا. اور اس کے علاوہ اس کو جو ہے بہت آفیشیلی ریکگنیشن مل چکی تھی. بروک فیلڈ کے جو اینڈ آف ٹرم ڈنرز تھے وہاں پر اس کو ایز اے گیسٹ آف آنر انوائٹ کیا جاتا, اور ہر میٹر میں اس کی جو اوپینین تھی وہ لی جاتی اور اس کو رسپیکٹ دی جاتی تھی, اس کو بھی اور اس کی اوپینین کو بھی. اور 60 ایئرس کی ایج میں بہت ہی آنریبل طریقے سے وہ اسکول سے ریٹائر ہوا. اوکے, نیکسٹ کوشچن از, وٹ واز ہی پریزنٹڈ ود وین ہی گاٹ ریٹائرمنٹ فرام دا اسکول. جب وہ اسکول سے ریٹائر ہوا تو اس کو کیا تحفے میں دیا گیا, کیا اس کو پیش کیا گیا, کیا پیش کیا گیا تھا. ہی واز پریزنٹڈ ود چیک, رائٹنگ ڈیسک اینڈ a clock. ٹھیک ہے, on his retirement he was presented with these three things.
First of all, a check, secondly, a writing desk, and thirdly, a clock. And at this event, end of term dinner, 3 chairs were requested for him. اس کے لیے 3 چیئرس کی بھی ریکویسٹ کی گئی. سو آر ڈیسنٹ کریئر ڈیسنٹلی کلوزڈ. دیٹس آل اباؤٹ دا کوشچن آنسرس. یس, ون مور امپورٹنٹ کوشچن مے بی کہ وٹ واز دا انگیسٹ تھنگ ایٹ دا اوکیزن آف ہز ریٹائرمنٹ. جب اس کی ریٹائرمنٹ کا اوکیزن جس کو سیلیبریٹ کیا جا رہا تھا ہوا, تو کیا انگیسٹ چیز تھی جو کہ سامنے آئی تھی؟ یس, این ایپیلوگ. ہی delivered a speech which was not expected by the audience. ٹھیک ہے, وہاں پر موجود ٹیچرس یا اسٹوڈنٹس یا کوئی بھی اور جو اسکول کی گورننگ باڈی کے ممبرس تھے, کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ مسٹر چپس جو ہے وہ اینڈ میں کوئی اسپیچ کرے گا, اور وہ اسپیچ اتنی زیادہ ٹریجک اور ہیومرس قسم کی ہوگی دیٹ وڈ میک دا پیپل کرائی اور ویپ. ٹھیک ہے, جو لوگوں کو رلا دے گی, اینڈ اٹ وڈ میک دیم ٹریجک, ان کو ٹریجک کر دے گی. ٹھیک ہے, تو کیا انگیسٹ چیز تھی جو کہ سامنے آئی تھی؟ ہی ڈیلیورڈ این اینڈنگ اسپیچ, اور یو کین سے ہی ڈیلیورڈ اے شارٹ اسپیچ ایٹ دا اینڈ آف دا اوکیزن اور ایٹ دا اینڈ آف دا پارٹی وچ میڈ آل دا آڈینس ویری ٹریجک اینڈ سوروفل. چلے جی, تھینک یو سو مچ. دیٹس آل فار ٹوڈے.